स्टोरी ऑफ द डे के मोजिज़ नाज़रीन को हमारा सलाम पहुँचे। नाज़रीन, एक औरत जिसके पास कोई सियासी या फ़ौजी ओहदा नहीं, इसका हुक्म मुल्क के सदर पर कैसे चलता था, इन्हें अखबार पाकिस्तान की मलका क्यों कहते थे, और वो मुजरिमों को माफ़ी कैसे दिलवाती थी, और सबसे बढ़कर वो मुल्क की सालमियत और दफा के लिए इतनी ख़तरनाक कैसे समझी गई कि इस पर पहरा बैठा दिया जाए। इस सवाल का जवाब हासिल करने के लिए मुल्क की गुंजलिक तारीख की चंद गर्द आलूद राहदारियों में झांकना पड़ेगा। अकलीम अख्तर 1931 में गुजरात के एक छोटे से ज़मींदार के घर में पैदा हुई। कुछ अरसा तो वो स्कूल जाती रहीं मगर मैट्रिक नहीं कर सकी। कम उम्री में ही इनकी शादी एक पुलिस ऑफिसर से कर दी गई। ये शादी कई साल चली और इस दौरान ऊपर तले इनके 6 बच्चे पैदा हुए। यहाँ तो हालात बिल्कुल ज़माने के रिवाज और मामूल के मुताबिक चलते रहे। इस कहानी में यखलत एक मोड़ ऐसा आया जिसने पलाड़ तलब कर दिया। 60 की दहाई के ओराइल का जिक्र है कि अकलीम अख्तर अपने खावंद के साथ मरी की मशहूर मार रोड पर चहलकदमी कर रही थी। खातून ने वक्त के आम दस्तूर के मुताबिक बुड़का ओढ़ रखा था। इस दौरान अचानक ठंडी हवा का एक झोंका आया। इस झोंके ने वो अलाव भड़काया जिसने आने वाले बरसों में बोसों के किरदार और कैरियर को खाकसर कर डाला। झोंके का लम्स अपने चेहरे पर महसूस करने के लिए उन्होंने एक लम्हे को नकाब उठा दिया। रवायती थानेदार खावंद ने अपने 6 बच्चों की मां का चेहरा मां रोड पर लोगों के दरमियान यूं अरिया होना पसंद नहीं आया। इन्होंने बीवी को डांट पिलाई बल्कि अपनी पुलिस की छड़ी से टहोका भी दे दिया। अकलीम अख्तर कहती हैं कि बस यही वो लम्हा था जिसने इनके अंदर बगावत का शोला भड़क गया। खावंद की डपट में इन्हें इतनी जिल्लत महसूस हुई कि इन्होंने वहीं अपना बुड़का नोच कर मार रोड पर फेंक दिया। वो कहती हैं, मुझे लगा कि बस बहुत हो गई। मेरे अंदर कई महीनों से गुस्सा और महरूमी के जज्बे पल रहे थे। इस दिन सब कुछ बाहर आ गया। मैं अपने खावंद के मफलर के चिथड़े उड़ा देना चाहती थी, इसके चेहरे को नोच डालना चाहती थी, इसके बाल उखाड़ देना चाहती थी। मुझे सिर्फ एक बात ने रोका कि इस वक्त मार रोड पर बहुत भीड़ थी। अकलीम अख्तर ने इसी वक्त तहैया कर लिया कि अब वो किसी खावंद की बीवी बनकर नहीं रहेंगी। वो खुद अपने पाँव पर खड़ी होंगी और अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारेंगी, जहां इन्हें रोकने टोकने और डांट डपटने वाला कोई ना हो। कहती हैं कि मैं मर्दों को इन्हीं के खेल में शिकस्त देना चाहती थी। मेरा खावंद पुलिस में था, इसलिए मैंने बहुत से ताकतवर मर्दों को देखा था और मुझे एहसास हुआ कि तमाम ताकतवर मर्दों को अपनी भड़ास निकालने की ज़रूरत महसूस होती है, और ये भड़ास किसी बिस्तर के साथी की सूरत में निकल सकती है। मर्द का ओहदा जितना बड़ा होगा, इसकी ये ज़रूरत इतनी ही शदीद होगी। अकलीम अख्तर ने मर्दों की यही ज़रूरत पूरी करने के लिए एक एजेंसी खोल ली जिसमें कई खूबसूरत लड़कियां इनके लिए काम करने लगी, जिनमें फ़िल्मों की बाज़ नाकाम अदाकाराएँ भी शामिल थी। इस मकसद के लिए इन्होंने कराची या लाहौर जैसे बड़े शहरों की बजाय रावलपिंडी का इंतखाब किया। शायद इसकी वजह ये रही हो कि इन 2 शहरों में नेपियर रोड और हीरा मंडी की शक्ल में पहले ही मुकाबला बहुत सख्त था। इसी दौरान किसी तरह से जनरल याहिया और अकलीम अख्तर के सितारे टकरा गए। ये मुलाकात कहाँ हुई, किन हालात में हुई, इस बारे में मुख्तलिफ रावी मुख्तलिफ कहानियाँ बयान करते हैं। खुद अकलीम कहती हैं कि ये मुलाकात नवाजिश की एक महफिल में हुई थी। याहिया खान बताते हैं कि जनरल रानी को बचपन से जानता हूँ। जब मेरे वालिद की गुजरात में पोस्टिंग थी, सरदार चौधरी ने लिखा है कि ये दोनों पहली बार सियालकोट में मिले, जहाँ रानी CMH में ज़ेर इलाज थी। मुलाकात चाहे जहाँ हुई और जिन हालात में हुई, बहरहाल कुछ ऐसा ही वाक़या हुआ जैसे रुई को चिंगारी दिखा दी गई हो। इसके बाद जनरल याहिया अकलीम अख्तर की यहाँ बाकायदगी से आने जाने लगे। हत्ता के सरदार चौधरी के बकौल 1965 की जंग में जब याहिया खान छम चूड़ियाँ सेक्टर के इंचार्ज थे, इस वक्त भी महाज जंग पर
گولوں کی دھنا دھن سے اکٹا، تھوڑا وقت نکال اپنے الجھے ہوئے ذہن کو تراوت بخشنے فوجی ہیلی کاپٹر میں رانی کے گھر چلے جایا کرتے تھے۔ جنرل یحییٰ کی نظریں جنرل رانی کے علاوہ صدر کی کرسی پر بھی لگی تھیں، اس لیے انہوں نے کچھ ایسی ڈوریاں ہلائیں کہ جنگ کے 3 برس بعد ہی جنرل ایوب بارگی یحییٰ خان کو سونپ کر اقتدار کے سرکش گھوڑے سے اتر گئے۔ ضرورت نہیں تھی، لیکن یحییٰ خان ملک میں دوسرا مارشل لا نافذ کر کے سیاہ و سفید کے مالک بن گئے۔ جنرل یحییٰ کا اقبال بلند ہوا تو بیگم اقلیم اختر بھی اوپر اٹھے چلے گئی، دروغ بر گردن راوی، لیکن کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جنرل صاحب اور ملک کی دوسری طاقتور اور مقتدر ہستیوں کی بھڑاس نکالنے کا کام سنتی پیمانے پر کرنا شروع کر دیا۔ یہی وہ زمانہ ہے جب اخباروں میں ان کا تذکرہ جنرل رانی کے نام سے ہونے لگا۔ مشہور ہے کہ یہ خطاب انہیں ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اداکارہ ترانہ بھی جنرل رانی کی ٹیم کا حصہ تھی۔ تاہم جس بڑی شخصیت کو اقلیم اختر نے جنرل یحییٰ خان سے متعارف کروایا وہ میڈم نور جہاں ہیں۔ یحییٰ خان کو میڈم کی آواز پسند تھی۔ جنرل رانی کے بقول ایک رات کسی عالم میں انہوں نے نور جہاں کا گیت سننے کی فرمائش کی تو جنرل رانی نے کہا، گیت کیا، میں آپ کو خود نور جہاں سے ملوا دوں گی۔ اور چند دنوں کے اندر اندر جنرل رانی نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ اگر آپ کو یاد نہیں تو یاد دلاؤں کہ یہ وہی زمانہ ہے جب مشرقی پاکستان میں خانہ جنگی جاری تھی اور ملک 2 حصوں میں ٹوٹنے والا تھا۔ یحییٰ خان باصلاحیت اور ذہین فوجی افسر تھے۔ دوسری عالمی جنگ میں وہ بحر روم کے محاذ پر لڑے اور جرمنوں کے ہاتھوں گرفتار بھی ہوئے۔ انہیں اعزاز حاصل ہے کہ وہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے کم عمر میجر جنرل ہیں۔ انہوں نے نئے دارالحکومت اسلام آباد کا ماسٹر پلان میں کلیدی کردار ادا کیا اور کچھ عرصہ CDA کے چیئرمین بھی رہے۔ تاہم شراب و شباب کی عادت اور سب سے بڑھ کر اقتدار کی لت نے یحییٰ خان کو مکمل طور پر اپاہج بنا کر رکھ دیا۔ اسے پاکستان کی بدقسمتی ہی کہا جا سکتا ہے کہ اپنی تاریخ کے نازک ترین دور میں اس کی باغ دوڑ ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں تھی جو فہیم و فراست تو ایک طرف ہوش و حواس تک سے بیگانہ تھا۔ جب مشرقی پاکستان میں خانہ جنگی عروج پر تھی، اسی دوران یحییٰ خان پشاور میں سرکاری خرچ پر تیار شدہ اپنے بنگلے کا افتتاح کر رہے تھے۔ ظاہر ہے کہ اس تقریب میں جنرل رانی بھی شریک تھی۔ آگے کا حال راؤ صاحب ہی سے سنیے۔ سوئمنگ پول کے سامنے رات کے 1-2 بجے تک شراب وغیرہ چلتی رہی۔ بڑا ہاؤ ہو ہوتا رہا۔ سرخ لائٹیں لگی ہوئی تھیں۔ وہاں پشاور کا ایک جرمن تھا، اس کی بیوی بڑی خوبصورت تھی اور اس کے متعلق مشہور تھا کہ CIA کی ایجنٹ ہے۔ وہ بکنی پہن کر سب کے ساتھ نہا رہی تھی۔ کھیل یہ تھا کہ اس محترمہ کو جنرل اٹھا کر سوئمنگ پول میں پھینکتے تھے، وہ پھر باہر نکلتی تھی۔ کہکے لگتے تھے، یہ اس وقت کا حال ہے جب ایسٹ پاکستان میں ہمارے بے شمار فوجی مارے جا رہے تھے اور ایسٹ پاکستان کے آخری دن تھے۔ چونکہ یہ قصہ میرے گھر کے سامنے ہو رہا تھا، میں دیکھتا رہا اور سوچتا رہا کہ اگر یہی حال ہے تو پھر ملک کا خدا ہی حافظ ہے۔ دوستو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ شکریہ۔